बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक शेर है जो बहुत सौ ने सुना होगा और बहुत से सुने होंगे और बहुत सौ ने लुत्फ लिया होगा और उसके पस मंजर को जाना होगा। वो शेर है साहिर लुधियानवी का। तुम में हिम्मत है तो जमाने से बगावत कर दो, वरना माँ बाप जहाँ कहते हैं शादी कर लो। इसके पस मंजर में एक लंबी दास्तान है। आपने अमृता प्रीतम और प्रोफेसर साहिर लुधियानवी की ये दास्तान शायद पहले भी सुनी हो। साहिर लुधियानवी ज़ाहिर है महकमा तालीम से तल्लुक़ रखते थे, प्रोफेसर थे, लुधियाना कॉलेज में ये दरस व तदरीस से वाबस्ता रहे और शेर व शायरी में भी इन्होंने कमाल हासिल किया। दूसरी तरफ अमृता प्रीतम 1919 में गुजरांवाला में पैदा हुई। हसीनो जमील और परी टाइप ये खातून अपने वालिदैन की बहुत चहेती थी। इनके वालिद भी बहुत बड़े उस्ताद और बहुत बड़े शायर थे। जवानी में लड़कपन में 15-16 साल की उम्र में इनकी वालिदा की वफात की वजह से इनके दिल को ठेस लगी और उन्होंने शायरी शुरू कर दी और 16 साल की उम्र में उन्होंने गज़ल की अपनी पहली किताब मुकम्मल कर ली। मुशायरों में साहिर लुधियानवी से मुलाकात हुई तो दोनों बहुत करीब आ गए और इन्होंने शादी का फैसला कर लिया, लेकिन सरतोड़ कोशिशों के बावजूद वो दोनों कामयाब ना हुए। साहिर लुधियानवी भी परेशान रहे और अमृता प्रीतम भी बहुत परेशान रही। आखिर एक स्टेज ऐसा आया कि साहिर लुधियानवी ये कहने पर मजबूर हो गए, तुम में हिम्मत है तो ज़माने से बगावत कर लो, वरना माँ बाप जहाँ कहते हैं शादी कर लो। इसके बाद उन्होंने एक रिसाले में काम करना शुरू कर दिया और फिर वालिदैन या अपनी ख्वाहिश से उस रिसाले के मदीर से उन्होंने शादी कर ली। जब पहला बच्चा उनके पेट में था तो वो बहुत ज़्यादा साहिर के बारे में सोचती रहती कि काश ये बेटा साहिर का होता। वो उनकी तस्वीरें देखती रहती, वो उनका कलाम पढ़ती रहती और जब वो बच्चा पैदा हुआ तो उसकी शक्ल बिल्कुल साहिर लुधियानवी जैसी थी। बहुत से लोगों ने कहा कि ये साहिर लुधियानवी की नाजायज़ औलाद है, लेकिन सूरत हाल ऐसी नहीं थी। कभी आप डॉक्टरों को आज भी सुने तो डॉक्टर कहते हैं कि जब औरत प्रेग्नेंट हो तो कमरे में खूबसूरत तस्वीर लगानी चाहिए, फूल देखने चाहिए, फुलवाड़ियाँ देखना चाहिए और खूबसूरत मनाजर जहन में और दिमाग में बिठा लेने चाहिए। इससे बच्चे की खूबसूरती में इजाफा होता है और वो बड़ा सीनो जमील पैदा होता है। तो चूंकि यही सिलसिला था, वो सोचती रही, वो बच्चा साहिर लुधियानवी का था। लोगों की बातें कहते हैं कि दुनिया दरांती के दंदे पंजाबी च कहते हैं दातरी दे दंदे एक पास है ते दुनिया दे दंदे दो पास है। बहुत सी बातें हुई। वो बच्चा बड़ा होता रहा, उसके कान में 16 साल की उम्र में जब ये उम्र पड़ी, ये आवाज पड़ी कि ये साहिर लुधियानवी की नाजायज औलाद है। कुछ बार तो उसने सुन लिया, फिर अपनी माँ के पास आया कि माँ मुझे सही सूरत हाल बताइए कि ये असल सूरत हाल क्या है। लोग सही कहते हैं या कुछ आप से ही मुझे बताने वाली हैं। तो उन्होंने कहा कि आपके नाना जान ने बवजूद, क्योंकि साहिर मुसलमान था और मैं मुसलमान नहीं थे, वो राजी ना हुए तो मैंने शादी दूसरे आदमी से कर ली। लेकिन मैं बहुत सोचती थी कि मेरे पेट में जो हमल है, काश ये साहिर लुधियानवी का होता। ये सोच आपकी शक्ल पे असरअंदाज हुई और आपकी शक्ल जो है वो साहिर लुधियानवी जैसी होगी। बेटे ने माँ की बात पर यकीन कर लिया और कुछ लोग जो से बहस करते,
ان کی تشفی کرانے کی وہ بہت کوشش کرتا، کچھ مان لیتے اور کچھ نہ مانتے، بہرحال یہ سلسلہ چلتا رہا۔ امرتا پریتم نے ریڈیو انڈین ریڈیو پر بھی کام کیا، کچھ رسائل میں بھی کام کیا، اور پھر 1960 میں ان کا اپنے خاوند سے دل بھر گیا اور انہوں نے طلاق دے خلا حاصل کر لیا، اور پھر 1961 میں انہوں نے ریڈیو پاکستان کو بھی خیر بات کہہ دیا اور اپنی تخلیقات کی طرف متوجہ ہوگی۔ اس عرصے میں انہوں نے تقسیم ہند کے حوالے سے ایک ناول لکھا، جس میں انہوں نے بچھڑنے والوں کے دکھ، درد اور کرب کو بہترین انداز میں پیش کیا، جس پر بعد میں انڈیا میں فلم بھی بنی اور لوگوں نے اس کو بہت پسند کیا۔ کہتے ہیں کہ 1969 میں ان کو ساہتیہ اکیڈمی کی طرف سے بہت بڑے ایوارڈ سے نوازا گیا، جو ان کی ادبی خدمات کی کو تسلیم کرنا تھا۔ اور اس کے بعد 1973 میں دہلی یونیورسٹی نے امرتا پریتم کو ڈی لیٹ کی ڈگری دی۔ یاد رکھیے کہ ایم فل، پی ایچ ڈی اور پی ایچ ڈی کے بعد ڈی لیٹ کی ڈگری ہوتی ہے، یہ اعزازی ڈگری تھی اور یہ ان کی صلاحیتوں کے اعتراف میں دی گئی تھی، اور اس کے بعد بھی ان کا تخلیقی سفر جاری رہا۔ امرتا پریتم 1919 میں پیدا ہوئی اور اپنی چند سال قبل اپنی وفات تک زبان زد عام رہیں، اور آج بھی امرتا پریتم کا نام اور ساحر لدھیانوی کا نام ہر زبان پر ہے، زبان زد عام ہے۔ بہت سے لوگ ان کی محبت کے تذکرے کرتے ہیں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی محبت یک طرفہ تھی، مشاعروں میں آنا جانا ہوتا تو وہ ساحر لدھیانوی کو بہت چاہتی تھی۔ کچھ لوگ انہیں کہتے تو وہ کہتے کہ اپنے دل میں کسی کو چاہنا کوئی جرم تو نہیں ہے، لیکن وہ شعر جس کا بار بار میں تذکرہ کر رہا ہوں وہ کچھ اور تصویر پیش کر رہا ہے، اور میں اسی تصویر اس شعر کے ساتھ اپنی گفتگو کو مختصر کرتے ہوئے سمیٹ رہا ہوں۔ تمہیں ہمت ہے تو زمانے سے بغاوت کر دو، ورنہ ماں باپ جہاں کہتے ہیں شادی کر لو۔ تو صاحبو، یہ مختصر سی کہانی میں نے ساحر لدھیانوی اور امرتا پریتم کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کر دی۔ بہت سو نے سنی ہوگی، بہت سو نے نہیں سنی ہوگی، جنہوں نے نہیں سنی ہوگی ان کی معلومات میں اضافے کے لیے یہ چھوٹی سی کہانی بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ تو میں پھر آپ سے عرض گزار ہوں کہ چینل صدائے جہانیہ کو دیکھتے رہا کیجیے، اس کے ساتھ ساتھ اسے سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کو اس طرف مائل کریں، اور یہ آپ کا بہت بڑا اخلاقی فرض ہے۔ میں اسی کے ساتھ اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں۔ السلام۔